अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल एहसन सुनो कहानी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। पिछले केस में हमने देखा है कि फरहाद कैसे कीदार और छमिया के चुंगल से बचकर निकला है और छमिया को हमने ही एक जाल में फंसा लिया। अब छमिया बिल्कुल बेबस हो चुकी है। अगर आपने पिछले एपिसोड नहीं देखी तो पहले वो देखें ताकि आपको पूरी कहानी समझ आ सके। तो चलिए शुरू करते हैं एपिसोड 18। मैंने दोनों माँ बेटी को लाड़ी हट्टी तक पहुँचा दिया। वापसी पर मैंने त्यातन छमिया की सोच को समझता रहा। जब मैं कोठी के अहाते में पहुंचा तो दिन का उजाला फैल गया था। मेरी नज़र चचा जान की कोठी की जानिब गई। वहाँ सन्नाटा छाया हुआ था। वो लोग देर तक सोने के आदी थे। इस अरसे में मैं इतनी मुसीबतों और हंगामों से गुजर चुका था कि अपने दुश्मन और गजाला के मतलब कुछ मालूमात हासिल करने का मौका ही नहीं मिला था। मैं सोचा कि अब अपनी ख्वाबगाह में नाश्ता करने के दौरान उनके बारे में मालूमात हासिल करूँगा। इस वक्त मैंने किचन में एक ट्रे पर चाय की केतली और सामी के लिए दूध का प्याला रखते हुए अपनी बहन की सोच को पढ़ने लगा। उसके ख्याल से पता चला कि वो वहाँ मौजूद नहीं है, पिंडी चली गई। मुझे इत्मीनान हो गया कि वो हमें पेश आने वाले हंगामे से बहुत दूर जा चुकी थी। मैं नाश्ते की ट्रे लेकर अपने बेडरूम में आ गया। छमिया इसी तरह लेटी हुई थी। उधर सामी एक पहरेदार की तरह उसके करीब बैठी थी। मैंने सामी के सामने दूध का प्याला रखते हुए उसे बताया कि मैं फूफी जान और जरीना को लाड़ी अड्डे पहुँचा कर आ गया। उन्हें इसलिए दूर भेजा कि छमिया कहीं जरीना का जिस्म में पनाह लेने के लिए उसे मार न डाले। सामी इस इकदाम को सराहने लगी। उसने भी यही कहा कि मैं भी जब एक जिस्म में हूँ तो सबसे करीब नजर आने वाले किसी दूसरे जिस्म में समा जाती हूँ। छमिया के लिए भी सबसे करीबी जिस्म जरीना का होता। अच्छा हुआ कि उसे वापस भेज दिया। मैंने छमिया को फर्श पर बिठा दिया। उसके हाथ पाँव नहीं से उसका मुंह खोल दिया ताकि उसे कुछ खिला सकूं। वो खाने से इनकार करने लगी। मैंने ज़बरदस्ती उसके मुंह में एक लुकमा ठूसते हुए कहा, मुझे तुम्हारे भूखे रहने की परवाह नहीं है। ये सामी का जिस्म है, मैं इसे भूखा नहीं रखना चाहता। मैं इसे जबरन खिलाने लगा। उसके साथ साथ मैं भी खाना खाने लगा और सामी दूध पी चुकी थी। खाने के बाद मैं 2 प्यालों में चाय लाया। इतने में सामी कालीन पर लेट कर अपने हाथ ऐंठने लगी। मैंने सोच के ज़रिए पूछा, क्या बात है सामी? उसने जवाब दिया, मैं खुद को हल्का फुल्का महसूस कर रही हूँ। इसका मतलब ये है कि छमिया के मंत्र का असर ख़त्म हो चुका है। मैं जब चाहूँ बिल्ली के जिस्म से आज़ाद हो सकती हूँ। तुम इसकी रस्सियाँ खोल दो, मैं इससे निपट लूँगी। मैंने उसकी रस्सियाँ खोल कर एक तरफ फेंक दी। इससे ज़रा दूर बैठ कर अपनी प्याली उठा ली और खामोशी से चाय पीने लगा। छमिया रस्सियों से आज़ाद होकर ज़रा देर तक अपने हाथ पाँव से लाती रही। फिर वो भी खुश होकर दूसरी प्याली से चाय पीने लगी। वो बज़ाहिर मुस्कुरा रही थी और दिल में सोच रही थी कि मैंने अचानक ही इसे आज़ाद क्यों कर दिया। मैंने सामने से पूछा, तुम खामोश क्यों बैठे हो? उसने जवाब दिया, इसे इत्मीनान से चाय पी लेने दो। जब मैं इस जिस्म में आऊँगी तो चाय का असर मुझ पर होगा और मैं फ़रहत और ताज़गी महसूस करूँगी। मैं सामी के इस ख्याल से मुस्कुराने लगा। वाकई यही बात थी कि अभी नाश्ते और चाय से छमिया की भूख मिट रही थी, लेकिन जब सामी जिस्म में आएगी तो नाश्ते और चाय से इसका पेट भरा हुआ होगा। मैं चाय पीते वक्त सोचने लगा कि ऐसे वक्त किसी बाहर वाले की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। अगरचे मैंने कोठी के बैरूनी दरवाजे को अंदर से बंद कर दिया था, लेकिन चचा जान मेरी खैरियत पूछने आ सकते हैं क्योंकि मैंने पिछले 2 दिन से उनसे मुलाकात नहीं की थी। मैंने फ़ौरन ही चचा जान से दिमागी रब्ता कायम किया तो पता चला कि वो अभी तक सो रहे और अब इस कोठी में एक गजाला ही रह गई थी। मैंने ज़रा देर के लिए इसके दिमाग में झांकर देखा। उसकी सोच ने बता दिया कि वो अपने ख्वाबगाह से निकल कर कोठी के बाहर आ रही। सुबह सवेरे वो कैसे मुतल्लिक़ सोचना नहीं चाहती थी, लेकिन यह बात उसे परेशान कर रही थी कि वो उनसे मुकाबला करने के बाद बुरी तरह ज़ख्मी होकर आया था और गजाला की सोच के मुताबिक किसी हस्पताल में ज़ेर इलाज था। मैं ख्याल की स्क्रीन पर गजाला को देख रहा था। वो सोचती हुई कोठी के बाहर आ गई थी और जब मेरी कोठी की जानिब देख रही थी, वो जैसे जैसे देखती हुई आगे बढ़ रही थी वैसे ही वैसे मेरी सूरत उसके तसव्वुर में आ रही थी। उसके दिल में शदीद नफ़रत पैदा होती जा रही थी। फिर उसने अपनी कोठी के अहाते से बाहर सर उठा कर सोचा, मालूम होता है कि मुकाबले में वो फरहाद का बच्चा भी मारा गया। अगर ज़िंदा होता तो अपनी कोठी में ज़रूर नज़र आता। वो डैडी से मिलने भी नहीं आया। खुदा करे कि वो मर गया हो। मुझे उसके यहाँ अभी जाकर फूफी जान से पूछना चाहिए। वो मेरी कोठी में आना चाहती थी। अभी मैं किसी के मुदाखले बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मैंने फ़ौरन इसकी सोच बनकर से कोठी में ना आने का मशवरा देना चाहा, लेकिन उस वक्त मेरी तवज्जो हट गई। मेरे सामने बैठी हुई छमिया अचानक ही फर्श पर गिर कर तड़प रही थी। मैंने पलट कर बिल्ली की तरफ देखा तो वो मुर्दा नजर आ रही थी। उसका मतलब यही था कि सामी बिल्ली के जिस्म से निकलकर छमिया की सांसों में रुकावट पैदा करी। ऐसे वक्त सामी को मेरी मदद की जरूरत थी। मैं फ़ौरन ही छमिया की सोच पढ़ने लगा। वो अपनी हिफाजत के लिए मंत्र पढ़ रही थी। मैंने इसे मजीद पढ़ने का मौका नहीं दिया। पहले की तरह उसके दिमाग में हलचल मचाने लगा। अपनी सोच के तवाज़ुन बिगड़ते ही वो मंत्र भूल गई। इसका नतीजा ये हुआ कि मंत्र का तसलसल टूट गया और सामी का पल्ला भारी हो गया। शायद
शायद छमिया समझ गई थी कि मेरी मौजूदगी में वो मंत्रों के ज़रिए सामने से मुकाबला नहीं कर सकेगी। मैं इसी तरह उसके दिमाग में हलचल मचाता रहूँगा। इसलिए मेरे सामने पड़ा हुआ जिस्म जल्द ही पुरसुकून हो गया। अब उसमें तरब और इज़्तिराब नहीं था। इस वक्त मेरे सामने जो भी थी वो चुपचाप आंखें बंद किए लेटी हुई थी। ये मालूम करने के लिए वो कौन है, छमिया है या सामी है। मैंने उसकी सोच को पढ़ा। चूँकि इस जिस्म में अब तक छमिया समाई हुई थी, इसलिए मैंने उससे दिमागी रब्ता कायम किया। तब मुझे पता चला कि वो मेरी ख्वाबगाह में नहीं है। कोठी के बाहर लॉन में खड़ी अपने हाथों को अपने जिस्म के दूसरे हिस्सों को छू कर देख रही थी। इस वक्त वो सोच रही थी, हाय ये जिस्म भी बहुत खूबसूरत है। खूबसूरती में सामी के जिस्म से 19-20 का फ़र्क। सामी खिलने वाली कली थी और ये फूल है। लेकिन ये कौन थी जिसका जिस्म मैंने हासिल किया है? ये इस कोठी में आ रही थी। इसका मतलब यह है कि ये फरहाद की कोई दोस्त है या अजीज़ा है। इसका ख्याल पड़कर मैं ताज्जुब से सोचने लगा कि वो कौन लड़की थी जो मेरी कोठी में आ रही थी और छमिया ने उसके जिस्म पर कब्जा जमा लिया था। फिर जल्दी मुझे याद आ गया कि गजाला मेरी कोठी की तरफ आ रही थी। इस वक्त दुआ मांग रही थी कि खुदा करे फरहाद मर जाए, मगर वो खुद ही मौत से टकरा गई। छमिया की सोच से यही मालूम हो रहा था, अगर उसने गदाला का जिस्म हासिल किया है तो पहले उसने मंतर के बल पर उसकी रूह निकाली होगी, फिर उसके खाली जिस्म में समा गई होगी। बिलाशुबा गजाला मेरी जान की दुश्मन थी। वो मर चुकी थी, लेकिन उसकी मौत से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा था, क्योंकि छमिया ने उसके मुर्दा जिस्म को फिर से ज़िंदा कर दिया था। अब गजाला और छमिया दो दुश्मन औरतें एक हसीन जिस्म के संगम पर आ मिली थी। इस वक्त छमिया सोच रही थी, अब मुझे क्या करना चाहिए? कम से कम फरहाद का सामना नहीं करना चाहिए। मंतर ज्ञानी है, हो सकता है कि मुझे इसके जिस्म के अंदर से भी ढूंढ निकाले। मुझे यहाँ से वापस जाना चाहिए। ये सोचते ही वो पलट कर जा रही थी। सड़क पर पहुँच कर वो सोचने लगी, मैं यहाँ जाऊँ, मेरा मौजूदा नाम क्या है, ये जिस्म कहाँ से आया था, कहाँ रहता था, मेरी अपनी भी कोई मंजिल नहीं है। इस देश से बाहर निकलने के लिए कहीं इत्मीनान से बैठकर मंसूबा बनाना होगा। वो सोचते सोचते रुकी। उसकी ज़हनी समाज से चच्चा जान की आवाज़ टकराई। जैसा कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि जब कोई हमें मुखातिब करता है तो उसकी आवाज़ हमारे कानों से टकराती है। इस आवाज़ को सबसे पहले हमारा जहन कबूल करता है और हमें समझाता है कि हमारा मुखातिब क्या कह रहा है। इसी तरह छमिया का मौजूदा दिमाग चच्चा जान की आवाज़ को कबूल कर रहा था और मैं उस सोच के ज़रिए उनकी बातें भी सुन सकता था। वो गजाला को आवाज़ देकर पूछे थे, गजाला तुम सड़क पर खड़ी क्या सोच रही हो? क्या फरहाद के पास गई थी? छमिया सोचने लगी, ये बूढ़ा कौन है? मुझे गजाला का है। इसका मतलब ये है कि जिस जिस्म पर मैंने कब्जा जमाया इसका नाम गजाला था। इसी लिहाज से बुरे रिश्ते में मेरा क्या लगता है? पता नहीं यहाँ पास मेरे कितने रिश्तेदार हैं। ये मुझे इन लोगों से पीछा छुड़ा कर यहाँ से दूर चला जाना चाहिए। इसलिए मैं चच्चा जान ने फिर पूछा, तुम खामोश क्यों, जवाब क्यों नहीं देती? क्या फरहाद अभी तक वापस नहीं आया? उसने हिचकिचाते हुए जवाब दिया, जी नहीं, वो अपने घर में नहीं है, उसकी फूफी भी नहीं है। बेटी तुम उसकी फूफी क्यों कह रही हो? वो तो तुम्हारी भी फूफी है। क्या अपनी फूफी कहते हुए शर्म आती है? जी नहीं, शर्म क्यों आएगी? आप भी कैसी बातें करते हैं अब्बा जान। छमिया को मालूम नहीं था कि गदाला अपने बाप को डैडी कहती है। वो भवानी शंकर के मातहत रहकर इस्लामी तहजीब सीख कर आई थी। वो समझ रही थी कि तमाम मुसलमान लड़के अपने वालिदैन को अम्मी और अब्बा जान कहते होंगे। चच्चा जान ने ताज्जुब से पूछा, क्या बात है, आज तुम डैडी के बजाय अब्बा जान कह रही हो? वो परेशान होकर जल्दी से बोली, ओह डैडी, पता नहीं सुबह से मेरे दिमाग को क्या आ गया। मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपनी पिछली ज़िंदगी भूल गई। अभी आपने मुखातिब किया तो मैं सोची थी कि आप मेरे कौन है। जब आपने बेटी कहा तो याद आ गया कि आप मेरे नहीं डैडी हैं। मैं उसकी बुखलाहट पर मुस्कुराने लगा, लेकिन मैं उसके बाद उसके ख्यालात ना पड़ सका। मेरे सामने कालीन पर पड़ा हुआ सामी का जिस्म जाग रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोल रही थी। चंद लम्हों तक वो खामोशी से गहरी गहरी सांसें लेती रही, फिर जल्दी से उठकर बैठ गई और अपने बदन को इधर उधर से छूने और खुद को मुकम्मल सामी के रूप में देखने और महसूस करने लगी। लेकिन वो बैठे ही बैठे अपना सरापा नहीं दे सकती थी। फ़ौरन ही उठकर अपने कद के बराबर आईने के सामने चली गई। वो थोड़ी देर के लिए मुझे भूल गई थी। उसने आसपास का तमाम माहौल फरामोश कर दिया था। उसके सामने सिर्फ एक कद आदम आईना था। इस आईने में वो थी। और जब अपने ही हुस्न शबाब पर मर मिटती है तो उसे सिर्फ अपना ही वजूद सबसे हसीन नज़र आता है। वैसे सामी किसी खुश फहमी में मुब्तला नहीं थी। वो हकीकतन इतनी हसीन थी कि इस दुनिया का कोई शाहजहाँ उसके लिए फिर एक ताजमहल तामीर कर सकता था। मैंने अपनी जगह से उठकर उसके क़यामत खेज सरापा को देखा। वो आईने की साफ़ और चिकनी सतह पर एक खुश रंग किली की तरह खिल रही थी
اور شراب کی بھری بوتل کی طرح کھل رہی تھی۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس کی انگڑائی ٹوٹ گئی۔ اسے یاد آ گیا کہ وہ تنہا نہیں ہے۔ اس نے جھک کر سر کو جھکا لیا، پھر زیر لب مسکراتی ہوئی بولی، میرے دیوتا۔ میں خوشی سے پاگل ہو گئی تھی۔ یہ بھول گئی تھی کہ میرے دیوتا میرے پاس ہیں اور مجھے سب سے پہلے اپنے دیوتا کے چرنوں میں سر کو جھکانا چاہیے۔ وہ آگے بڑھی اور میرے قریب آ کر قدموں پر جھکنے لگی۔ میں نے اس کے دونوں بازوؤں کو تھام کر اسے جھکنے سے روک دیا اور کہا، نیکی کرنے اور کسی کے کام آنے والا انسان فرشتہ یا دیوتا ضرور کہلاتا ہے، لیکن میرے مذہب میں کسی فرشتے یا دیوتا کو سجدہ کرنا جائز نہیں ہے۔ تمہارے کہنے کے مطابق اگر میں دیوتا ہوں تو پھر تم دیوی ہو۔ تم نے عزم و ہمت کی ایک عمدہ مثال قائم کی ہے۔ اگر تم ہمت ہار جاتی اور کسی مرحلے پر چھمیا سے شکست تسلیم کر لیتی تو زندگی کے ایک حساسی موڑ پر ہماری ملاقات نہ ہو سکتی اور نہ ہی میں تمہارے کام آ سکتا۔ حقیقت یہ ہے کہ تم نے اپنے حوصلوں سے اپنے حسن شباب کی کھوئی ہوئی دولت حاصل کی ہے۔ یہ جسم تمہاری جدوجہد کا انعام ہے اور یہ انعام تم نے دیا ہے میرے دیوتا۔ مجھے دیوتا نہ کہو، میرا نام فرہاد ہے۔ فرہاد؟ اس نے بڑی محبت اور عقیدت سے میرا نام لیا، پھر میرے ایک ہاتھ کو اپنے نازک سے ہاتھوں میں لے کر میری ہتھیلی کی پشت کو بوسہ دینے لگی۔ وہ آتشی لب جو دور ہی دور سے آگ لگاتے تھے، وہ میری ہتھیلی کی پشت پر آگ بھڑکا رہے تھے۔ میرے جسم کے رگ و پے میں آگ سیال مادے کی طرح بہہ رہی تھی۔ میرے جی میں آیا کہ بوسے کے جواب میں ایک بوسہ پیش کروں، پھر یہ سوچ کر ضبط کر لیا کہ جلد بازی اچھی نہیں ہوتی۔ ابھی وہ مجھ سے متاثر ہو رہی تھی۔ آہستہ آہستہ میری شخصیت کا روپ جم رہا تھا۔ ایک دیوتا اور محبوب میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ آج وہ دیوتا سمجھ کر عقیدت سے چوم رہی تھی، کل محبوب سمجھ کر محبت سے گلے لگ سکتی تھی۔ لہٰذا اس وقت میں نے بڑے صبر و تحمل سے کام لیا۔ میرے صبر کا مجھے اچھا صلہ ملا۔ وہ میرے ہاتھ کو چومتے ہوئے سوچ رہی تھی، ہائے اس کے ہاتھ کتنے سخت اور مضبوط ہیں۔ اگر کوئی اس ہتھیلی کے شکنجے میں آ جائے تو تڑپتا یا تڑپتی رہ جائے گی۔ اس میں ہر وہ خوبی ہے جس کے خواب عورت دیکھتی ہے، دراز قد، چٹانی سینہ، آہنی بازو۔ یہ دلیر بھی ہے اور ذہین بھی ہے۔ صحیح معنوں میں یہ ایک مکمل مرد ہے۔ میں تو ایسے ہی ایک خوبرو آئیڈیل کی تلاش میں تھی، لیکن میں اپنے اس خیال کا اظہار نہیں کروں گی۔ اپنے منہ سے کچھ کہتے ہوئے اچھا نہیں لگتا۔ نہیں، اچھا تو لگتا ہے مگر شرم آتی ہے۔ کاش کہ میرے دل کے حالات جان سکتا۔ میں تو بھول ہی گئی کہ یہ دل کے بھید جان لیتے ہیں۔ جب میں بلی کے روپ میں تھی اور بول نہیں سکتی تھی، اس وقت یہ میری سوچ کو پڑھ لیتے تھے، میرے گونگے دماغ کو پوری طرح سمجھ لیتے تھے۔ کیا اس وقت بھی یہ میرے خیالات کو سمجھ رہے ہیں؟ اس نے چونک کر مجھے دیکھنے کے لیے میری ہتھیلی پر سے سر اٹھایا۔ میں مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ میں نے آہستگی سے کہا، میں خوش نصیب ہوں کہ تمہارے خیالوں میں بس رہا ہوں۔ اگر ہماری دوستی میں محبت کی مٹھاس اسی طرح گھلتی رہی تو ہماری دوستی پائیدار ہو جائے گی۔ اس نے فوراً ہی گفتگو کا موضوع بدل دیا۔ دیکھیے میں بھی کتنی نادان ہوں، اپنا جسم حاصل کرتے ہی چھمیا کی دشمنی کو بھول گئی۔ کیا آپ ٹیلی پیتھی کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں کہ وہ اس وقت کہاں ہے اور کیا کر رہی ہے؟ معلوم کر سکتا ہوں، لیکن تم مجھے یک بیک آپ سے کیوں مخاطب کرنے لگے ہو؟ کیا تم والی بے تکلفی تمہیں پسند نہیں ہے؟ وہ زیر لب مسکرا کر بولی، تم جیسا کہو گے ویسا ہی کروں گی۔ پلیز ابھی چھمیا کا پتہ چلاؤ۔ اچھی بات ہے، میں اس کی خبر لیتا ہوں، لیکن جتنی دیر میں مراقبے میں رہوں اس دوران تم زرینہ کے کمرے میں جاؤ، اس کی الماری سے اپنی پسند کا لباس نکالو۔ اب تم ایک تعلیم یافتہ اور ذہین لڑکی ہو، تمہیں سمارٹ بن کر رہنا چاہیے۔ چولی اور گھاگھرا چھمیا جیسی جاہل عورت پر ہی سجتا تھا۔ میرے مشورے کے مطابق وہ لباس بدلنے چلی گئی۔ میں تھوڑی دیر تک اس کے تصور میں کھویا رہا اور یقین کرتا رہا کہ کل جس حسینہ کی دلیری اور ذہانت کی داستان سن رہا تھا، آج وہ میرے گھر میں ہے اور میں اس کے دل میں گھر کر رہا ہوں۔ میں سمجھ رہا تھا کہ سامی اس وقت بھی میرے متعلق ہی سوچ رہی ہوگی۔ ایسے رومانس کی گھڑی میں بھلا کس کا دل چاہے گا کہ وہ دشمن کے متعلق سوچے؟ میرا دل بھی نہیں چاہتا تھا کہ میں چھمیا کے متعلق سوچوں۔ مجھے خود پہ اعتماد تھا کہ میں جب چاہوں گا اس دشمن عورت کے منتروں کو پانی کر دوں گا، اسے اتنا موقع ہی نہیں دوں گا کہ وہ ہمیں نقصان پہنچا سکے۔ لہٰذا میں سامی کے خیالات پڑھنے لگا۔ اس وقت اس کے دماغ کے اندر ایک کشمکش جاری تھی۔ اس کا دماغ میرے ہی متعلق سوچنا چاہتا تھا، لیکن وہ سوچنے سے کترا رہی تھی، اپنے آپ سے کہہ رہی تھی کہ وہ دل کے بھیدی ہیں، شاید اس وقت بھی میرے خیالات کو پڑھ رہے ہیں۔ نہیں، میں کچھ نہیں سوچوں گی۔ او گاڈ، کیسے آدمی سے پالا پڑا ہے، میں اپنے دل کی کوئی بات ان سے چھپا نہیں سکوں گی۔ میں نے اس کی مثبت سوچ میں کہا، ان سے کچھ چھپانے کی کیا ضرورت ہے، وہ میرے من مندر کے دیوتا ہیں، میں ان سے محبت کرتی ہوں اور محبت کرنے والے کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ اس کی منفی سوچ نے کہا،
کبھی کبھی پردہ ضروری ہوتا ہے۔ ہر محبت کرنے والی عورت اپنے محبوب کو جس قدر چاہتی ہے اس میں سے تھوڑی سی محبت اپنے دل میں چھپا کر رکھتی ہے۔ جس طرح ٹافیوں کے پیکٹ کو الماری میں چھپا کر بچوں کو وقتاً فوقتاً ایک ایک ٹافی دے کر لایا جاتا ہے، اسی طرح عورت دل کے پیکٹ سے محبت کی ایک ایک ٹافی نکال کر دیتی ہے، باقی دوسرے وقت کے لیے بچا کے رکھتی ہے۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ میں اپنے خیالات ان سے کیسے چھپاؤں، نہ چھپا سکتی ہوں نہ ان کے بارے میں سوچنا چھوڑ سکتی ہوں۔ ایسا نٹکھٹ کہیں نہ دیکھا جو دماغ کے لاکرز توڑ کر سوچ کا سرمایہ چرا لیتا ہوں۔ چور کہیں گے، میں نے مثبت انداز میں کہا، لیکن میں ابھی تو وہ چور نہیں ہے، ابھی تو وہ مراقبے میں ہوں گے اور چھمیا کے متعلق معلومات حاصل کر رہے ہوں گے، لہٰذا وہ میری طرح متوجہ نہیں ہوں گے۔ یہ اچھا موقع ہے، مجھے ان کے متعلق سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔ وہ سوچنے لگی، میں کیا سوچوں؟ میری زندگی بھی عجیب ہے، میری ماں ایک ہندو ناری تھی، باپ ایک انگریز ہے، اور اب میرا دل ایک مسلمان کی طرف کھینچا جا رہا ہے۔ میرے اندر کتنے ہی دھرم سما رہے ہیں۔ ایسے میں دھرم کا مطلب سمجھ میں آتا ہے کہ مذہب صرف محبت سے قائم رہتا ہے۔ مجھے ہندو دھرم سے اس لیے محبت ہے کہ میں نے ایک ہندو ناری کا دودھ پیا ہے۔ مجھے عیسائیت سے اس لیے پیار ہے کہ میری رگوں میں ایک انگریز کا خون دوڑ رہا ہے، اور مجھے مذہب اسلام سے اس لیے عقیدت ہوتی جا رہی ہے کہ جسے میں اپنے جسم و جان کا حقدار بنانا چاہتی ہوں وہ مسلمان ہے۔ میں زندگی کے آخری سانس تک اسی کے ساتھ رہوں گی۔ یہ سوچتے ہوئے وہ غسل خانے میں جا رہی تھی اور سوچنے کے دوران ہولے ہولے گنگنا رہی تھی۔ میں نے اس سے رابطہ ختم کر دیا۔ جو کچھ مجھے معلوم کرنا تھا میں اس سے بہت زیادہ معلوم کر چکا تھا۔ دوسرے لفظوں میں اس کے دل کے اندر چھپی ہوئی محبت کی ساری مٹھاس کو چوری چھپے چکھ لیا تھا، اور وہ بیچاری اس چوری سے بے خبر تھی۔ اس وقت دل یہی چاہتا تھا کہ اس کے محبوبانہ خیالات کو پڑھتا ہی رہوں اور یہ سلسلہ کبھی نہ ٹوٹے، لیکن اس چڑیل چھمیا سے محتاط رہنا بھی ضروری تھا، لہٰذا میں اس کے ذہن میں جھانکنے لگا۔ میری پوزیشن کچھ یوں تھی کہ میں قالین پر پلتھی مارے بیٹھا تھا، میری آنکھیں بند تھیں، میں چشم تصور میں غزالہ کو دیکھ رہا تھا اور چھمیا کے خیالات پڑھ رہا تھا۔ وہ جو کچھ بھی سوچ رہی تھی، اپنے آس پاس کے لوگوں کی جو آوازیں سن رہی تھی، وہ سب آوازیں اپنے دماغ کے ٹیپ ریکارڈر سے میرے دماغ تک منتشر کر رہی تھی، اور میں اپنے خیال کی اسکرین پر ان تمام واقعات کی مکمل فلم دیکھ رہا تھا جو اس پر گزر رہے تھے۔ وہ بستر پر پڑی ہوئی تھی، بستر کے آس پاس چچا جان اور گھر کے ملازم کھڑے ہوئے تھے۔ قاسم بھی وہاں پہنچ گیا تھا، وہ خاموشی سے لیٹی ہوئی ان کی باتیں سن رہی تھی۔ چچا جان اور قاسم کی گفتگو کا موضوع یہ تھا کہ غزالہ کی یادداشت گم ہو گئی تھی، اس نے قاسم جیسے قریبی دوست کو بھی نہیں پہچانا تھا۔ قاسم نے اس سے انگریزی زبان میں پوچھا تھا کہ اس کی یہ حالت کب سے ہے، لیکن وہ انگریزی کا ایک لفظ بھی نہیں سمجھ سکتی تھی، جس سے ظاہر یہ ہو رہا تھا کہ اس کی یادداشت بالکل ناقص ہو چکی ہے، کہ انگریزی زبان بھی بھول گئی ہے۔ اسے طرح طرح سے یاد دلانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اسے ایک کاغذ پر اپنا نام لکھنے کے لیے کہا گیا، لیکن وہ نہ تو انگریزی میں لکھ سکی اور نہ ہی اردو زبان میں، حتیٰ کہ اپنا دستخط بھی نہ کر سکی۔ وہ بیچارے کیا جانتے تھے کہ انگریزی بولنے اور سمارٹ بن کر رہنے والی غزالہ کی روح اپنے جسم کے مکان سے پرواز کر چکی ہے، اور اس مکان میں ایک جاہل گوار چھمیا نے ڈیرا جما لیا، اور وہ یادداشت گم ہونے کا ناٹک کھیل رہی ہے۔ اس کا ناٹک حقیقت سے بالکل قریب تھا، کیونکہ وہ واقعی غزالہ کی گزری ہوئی زندگی کے حالات سے واقف نہیں تھی۔ چچا جان وغیرہ کبھی یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے اور نہ ہی کبھی یہ یقین کر سکتے تھے کہ بیٹی کا جسم وہی ہے اور روح بدل گیا۔ انہوں نے پریشان ہو کر قاسم کہا، تم یہاں بیٹھو، میں ڈاکٹر شیرازی سے ملاقات کا وقت مقرر کرتا ہوں، وہ ماہر نفسیات ہیں، وہی صحیح طور پر سمجھ سکیں گے کہ غزالہ کے ذہن سے پچھلی زندگی کیسے مٹ گئی ہے۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی چھمیا نے ملازموں کو بھی وہاں سے جانے کے لیے کہا۔ اس نے قاسم کو تاڑ لیا تھا کہ وہ کام کا آدمی ہے۔ ملازموں کے جانے کے بعد اس نے قاسم سے کہا، میں بہت پریشان ہوں، مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ مجھے کیا ہو گیا۔ کیا سچ مچ تم میرے دوست ہو؟ ہاں، یہ تمہارے ڈیڈی بھی کہہ چکے ہیں کہ میں تمہارا دوست ہوں۔ پنڈی کا رہنے والا ہوں، میرا نام قاسم ہے۔ ہم دونوں تنہائیوں میں کتنی ہی رنگین گھڑیاں گزار چکے ہیں۔ میں تمہارے بدن کی خوشبو پہچانتا ہوں۔ یہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ تم مجھے بھی بھول گئی ہو۔ بتاؤ غزالہ، میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ کیا واقعی تم مجھ سے محبت کرتے ہو؟ کیا میں جو کہوں گی وہ کرو گے؟ ہاں، تم پہلے بھی مجھے آزما چکی ہو، اب بھی آزما کر دیکھ لو، جو کہو گی میں وہی کروں گا۔ بتاؤ تم کیا چاہتی ہو؟ تو دوستو، یہ تھی دیوتا کی ایپیسوڈ۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اور یاد رکھیں، جو اپنے ضمیر کو خاموش کر دے وہ جیت تو جاتا ہے مگر خود کو ہار جاتا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔